बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ बाबर खान एडवोकेट। आज इंशाल्लाह आप लोगों से एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि सिविल लॉ से मंसूब है, जिसमें हम सीपीसी की जो अमेंडमेंट खैबर पख्तूनख्वा में 2020 में हुई है, जिसमें मुख्तलिफ स्ट्राइक्स भी रही हैं लॉयर्स की, और उनका एक ओवरव्यू आपको देंगे। और उसमें कौन सी इम्पोर्टेंट चीज़ें जो हैं वो उसमें ऐड की गई हैं, और कौन से अच्छे पॉइंट्स हैं जो आम पब्लिक के लिए और लायर्स कम्युनिटी के लिए यूज़फुल हो सकते हैं, कि किसी तरह भी प्रोसीडिंग्स को जो प्रोलॉन्ग हो जाती हैं उसको किस तरह कैटल किया जा सकता है, वो आपको सारा बताया जाएगा इंशाल्लाह। थोड़ा सा इसका मैं पस मंज़र बता दूँ, वो इस तरह है कि नॉर्मली जब भी कोई अमेंडमेंट होती है स्टैट्यूट में, तो वो पार्लियामेंट ही करता है, वो इख्तियार पार्लियामेंट के पास है। और अगर प्रोविंशियल लेजिस्लेशन में उसको अगर इख्तियार दिए हुए हैं कि जो आइन में कंकरेंट लिस्ट ख़त्म करके फेडरल लिस्ट बनाई गई है, और जो केसेस फेडरल लिस्ट पे फॉल नहीं करते और प्रोविंस के पास उनके इख्तियार आ जाते हैं, तो प्रोविंशियल लेवल पे वो अमेंडमेंट्स हो सकती हैं, तो वो उसके लिए प्रोविंशियल असम्बली है। और अब यहाँ पे इस तरह है कि जो सिविल प्रोसीजर कोड है, ये बेसिकली इम्पॉर्टेंट दो पार्ट्स पे मुश्तमिल है। एक पार्ट इसका जो है वो सेक्शन से रिलेटेड है, और जिसमें 158 तक तकरीबन सेक्शन, और दूसरा पार्ट जो है वो ऑर्डर्स के साथ रिलेटेड है। तो ऑर्डर की जो जहाँ तक किसी किस्म की अमेंडमेंट है, वो पावर डेलीगेट करके हाई कोर्ट्स को दे दी है कि वो ऑर्डर्स में खुद जो है वो कमेटी बना के अमेंडमेंट कर सकते हैं। वेर एज जहाँ तक सेक्शंस की बात है, तो सेक्शंस की जितनी भी अमेंडमेंट्स होंगी वो पार्लियामेंट करेगी। अगर वो प्रोविंशियल लेजिस्लेशन के थ्रू होगी तो फिर वो प्रोविंशियल असम्बली करेगी। अब यहाँ पे जो अमेंडमेंट है, ये खैबर पख्तूनख्वा की अमेंडमेंट है 2020 की, जो कि प्रोविंशियल असम्बली ने की थी। ठीक है, फिर उसके बाद इसको गवर्नर की तरफ से एसेंट देकर इसको पास किया गया। बस इसमें गो के ज़्यादा सेक्शंस ऑफ लॉ हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट सेक्शंस ऑफ लॉ हैं जिसमें आप लोगों को फ़ायदा हो सकता है, मैं वो आपसे कुछ डिस्कस करूँगा। कि सबसे पहले तो पेक्यूनरी जुरिसडिक्शन है। पेक्यूनरी जुरिसडिक्शन जो है वो इसमें बाकायदा बता दी गई कि जो सिविल कोर्ट है उसकी पेक्यूनरी जुरिसडिक्शन जो है वो बिलो 50 मिलियन हो। अगर 50 मिलियन या उससे ऊपर होगी तो वो केसेस आप फाइल करेंगे डिस्ट्रिक्ट जज के पास। ये तो पेक्यूनरी जुरिसडिक्शन में आ गई बात। अब इसी तरह इसमें एक और बड़ी यूज़फुल अमेंडमेंट जो हुई है वो सेक्शन 26 में हुई है, जिसमें ये होता था कि आप सूट जो इंस्टीट्यूट करते थे, तो उसमें आगे उन्होंने बेसिकली क्या कर दिया कि ये बता दिया गया कि जब एक सूट फाइल होता था तो उसमें आपको एप्लीकेशन देनी पड़ती थी 711 की, मतलब रिजेक्शन ऑफ प्लेंट, कि जी ये केस बनता नहीं है, इसमें कॉज ऑफ एक्शन जो है वो डिक्लेयर नहीं है, कोर्ट फी नहीं लगी हुई, सूट वैल्यूएशन नहीं है इसकी सही तरह, तो इसको रिजेक्ट कीजिए, या बार्ड बाय लॉ है। तो इन सारी चीज़ों के लिए आपको एक एप्लीकेशन मूव करनी पड़ती थी, और फिर वो एप्लीकेशन का आगे से जवाब आता, तो वही प्रोसीजर जो है वो लेंथी हो जाता था। अब यहाँ पे जो सेक्शन 26 है, जिसमें ये चीज़ बता दी गई है कि कोर्ट के पास भी ये अज खुद इख्तियारात हैं कि जब उसके पास कोई केस फाइल होगा, तो इट इज़ द ड्यूटी ऑफ द कोर्ट टू ascertain whether this case falls in the jurisdiction of the very court, whether the prima facie case is existed। ये सारी चीज़ सेक्शन 26 में बेसिकली उन्होंने ये बता दिया कि सिविल कोर्ट जो है वो खुद देख सकती है कि क्या ये लिमिटेशन का पॉइंट तो हिट नहीं कर रहा, जुरिसडिक्शन का पॉइंट तो हिट नहीं कर रहा, क्या प्रिमा फेशी कोर्ट जो केस जो है वो एग्जिस्ट करता है, बनता है उसका केस ये नहीं बनता, और इसके अलावा आप कैसे क्या कॉज ऑफ एक्शन डिस्क्लोज्ड है या नहीं है। तो मैं समझता हूँ दिस इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट एंड वेरी इंपॉर्टेंट इनकॉर्पोरेशन ऑफ दिस सेक्शन, कि जिसमें ये चीज़ें ऐड करके कोर्ट को खुद मुख्तार करके ये बता दी, कोर्ट खुद भी दे सकती है, कोर्ट विल नॉट वेट फॉर द एप्लीकेशन ऑफ द अदर पार्टी। तो
اس سے جو frivolous litigations ہیں یا وہ litigations جو بنتی نہیں ہیں prima facie، جن میں آپ کو نظر آ رہی ہے کیس نہیں بنتا، تو وہ ختم ہو جائیں گی. جس طرح آپ بھی دیکھیں کہ ایک بندہ کسی پراپرٹی پہ جسٹ فار دی سیک آف لیٹیگیشن وہ اس کے اوپر کیس کر دیتا ہے جی کہ ہم ایک لیٹیگیشن میں جائیں اور معاملہ آگے چلتا رہے اور وہ پھنسا رہے، وہ اسٹے ہو جائے. تو اب کورٹ کے پاس ایک بندہ آتا ہے اور اس کے پاس کوئی ایسا ڈاکیومنٹ نہیں ہے کہ جس سے وہ یہ اپنی آنرشپ یا وہ اپنی پراپرٹی پہ کوئی کسی قسم کی کوئی انٹرسٹ شو کر سکے. تو جب وہ انٹرسٹ نہیں شو کر سکے گا یا وہ لمیٹیشن سے باہر ہوگا تو کورٹ پہلے اس کو کہے گی کہ آپ بھائی مجھے پہلے کیا کریں، اس پہ اسسٹ کریں کہ کیا میں اس کیس کو سن سکتا ہوں، کیا میں یہ کیس لمیٹیشن میں آتا ہے. اگر لمیٹیشن میں آتا ہے تو کورٹ خود اس سے کہے گی آپ اس پہ آرگیو کر کے مجھے وہ اسسٹ کریں. اس کے بعد پھر دوسری پارٹی کو نوٹسز کی جا سکتے ہیں اگر وہ کورٹ سمجھے کہ یہ کیس بنتا ہے. تو یہ ایک کورٹ کو پاور دے دی. پھر ایک اور اس کی امپورٹنٹ جو امینڈمنٹ میں سیکشن 75A ہے، اس سے پہلے آرڈرز میں گو کہ اسپاٹ انسپیکشن تک کے اختیارات تھے، لیکن اس میں بھی کمیشن جاتا تھا موقع پہ، کورٹ خود نہیں جاتی تھی، جج نہیں جاتا تھا. 75A میں کیٹیگریکلی جو ہے وہ الاؤ کر دیا ہے اس کو کورٹ کو کہ کورٹ خود جا کے اسرٹن کرے کہ کیا موقع پہ کوئی اس قسم کی کوئی چھیڑ چھاڑ یا کوئی معاملہ ایسا تو نہیں ہوتا. اسپاٹ چیکس کے نام سے اس سیکشن کو ایڈ کیا گیا ہے خیبر پختونخوا کی امینڈمنٹ میں. تو اب وہ کورٹ خود جا سکتی ہے کسی بھی اس پہ اس کی یہ ڈسکریشن ہے کہ وہ خود جائے یا کسی کی اپلیکیشن پہ بھی وہ جا سکتی ہے، کوئی اپلیکیشن بھی دے سکتا ہے اس پہ. تو مطلب کہ کورٹ ول ناٹ ویٹ فار دی اپلیکیشن، کورٹ ہیز سو موٹو پاورز ٹو وزٹ دی اسپاٹ. یہ بھی آپ کو بتا دوں یہ بھی ایک اچھی ایک انہوں نے امینڈمنٹ کی جس میں کورٹ کو یہ اختیارات دی کہ آپ خود موقع پہ جائیں. تو بیسیکلی کورٹ کو جو اختیارات دی گئی ہم اس کی بھی ڈسکشن کر رہے ہیں یہاں پہ. پھر لیٹیگیشن کو لمبا ہونے سے یا ایک لمبے پروسیس میں جانے سے روکنے کے لیے یہ سیکشن 26 میں 26A 26B اور 26C جو ہے وہ ایڈ کی گئی، تاکہ جو ریٹن اسٹیٹمنٹ ہے جواب دعویٰ وہ دینے میں اکثر 2 سے 3 سال ہو جاتے ہیں لیکن ریٹن اسٹیٹمنٹ نہیں آتا. اب اس سیکشن آف لا کو انکارپوریٹ کر کے ایک ٹائم فریم دے دیا کہ آپ اس ٹائم فریم سے باہر نہیں جا سکتے. اگر آپ باہر جائیں گے تو یو ول ہیو ٹو فیس دی کانسیکوینسز. 30 days کے بعد ریٹن اسٹیٹمنٹ نہیں داخل کریں گے، 30 days کے اندر کریں گے. اور اگر آپ اس کے بعد کوئی ریزن جسٹیفائڈ دیتے ہیں تو آپ کو تھوڑا ٹائم مل جائے گا. اور اس سے مزید اگر آپ مزید نہیں دیا جائے گا ود کاسٹ خارج کرنے کا بھی یہ اس میں لکھا ہوا ہے کہ آپ ود کاسٹ اس کو ٹائم دے سکتے ہیں. ود کاسٹ ایک دفعہ کاسٹ پڑ جاتی ہے، لیکن ریپیٹڈ کالز پہ اگر وہ نہیں دے رہا تو پھر آپ اس کا ڈیفنس جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میننگ دیر بائی کہ یہ سیکشن انکارپوریٹ کرنے کا مقصد یہ ہوا کہ ناؤ کورٹ کو یہ اختیار دے دیا گیا کہ وہ یار و مددگار ہو کے بیٹھی نہ رہے، کیونکہ جو سیکشنز آف لا ہیں وہ پریویلنگ ہیں تو اس میں زیادہ اختیارات کورٹ کو دیے گئے تاکہ کورٹ اس پہ کوئی نہ کوئی اپنا جو ہے وہ کام کر سکے. پھر اس کے علاوہ جو سیکنڈ اپیل تھی اس کو ختم کیا گیا کہ ایک اپیل آلریڈی تھی، اس کے بعد سیکنڈ اپیل ہے اس کو ختم کیا تاکہ یہ لیٹیگیشن مزید نہ جائیں. تو بہرحال دس واز دی اوور ویو، دا امپورٹنٹ اوور ویو، جس میں یہ سیکشنز جو ہیں اس میں بہت ساری اور امینڈمنٹس بھی ہیں 2020 کی اس سیکشنز آف لا میں. لیکن جو ویری امپورٹنٹ امینڈمنٹس تھی وہ میں نے آپ سے ڈسکس کی، جس میں آپ سے میں نے پیکیونری جسٹرکشن اور اس کے بعد جو انسٹیٹیوشن آف سوٹ ہے، پھر اس کے بعد کورٹ کے اختیارات کے ہیں، اسپاٹ چیک ہے، پھر اس کے بعد اپیل جو ڈیلیٹ کی، پھر اپیل میں تھوڑی سی چینجنگ لائی، لیکن وہ لیٹر آن وہ ریڈریس کر دی گئی کیونکہ وہ اس میں کچھ آبجیکشنس تھے لائرز کمیونٹی کو. تو دس واز دی اوور ویو آف امینڈمنٹس آف خیبر پختونخوا 2020. تو انشاءاللہ مزید کسی قسم کی بھی میری آپ کو رہنمائی چاہیے ہوئی تو آئی ول ڈیفینیٹلی بی دیئر. تھینک یو ویری مچ.